नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अनफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अस्अलुका इल्मन नाफ़िअम व रिज़्क़न अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं? आज हम इंशाअल्लाह अनदर शॉर्ट सेशन करेंगे अल्लाह के हुक्म से। इन्नहु के बेशक वो यानी बेशक या हकीकतन ये कुरान पाक एक साहिब इज़्ज़त पैगाम पहुंचाने वाले का कौल है, यानी कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, जो साहिब इज़्ज़त हैं। ज़ी क़ुव्वतिन इंदा ज़िल अर्शिल मकीन, जो बड़ी ताकत वाला है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, और अर्श के मालिक अल्लाह ताला की बारगाह में बहुत बुलंद मर्तबे पर फाइज हैं। मुताइन सम्मा अमीन, जिसके अहकामात माने जाते हैं और फिर वो अमानतदार भी है। तो ये खूबसूरत आयात थी जो मैं कल आपको मेंशन करना भूल गई हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में। आज हम शुरू करेंगे आयत नंबर 102 से, ठीक है। वत्तबअू, और उन्होंने पैरवी की, माँ उसकी जो तत्लू पढ़ते थे, अशयातीनु शयातीन, शैतान की जमा शयातीन, अला मुल्की बादशाहत पर, सुलेमाना सुलेमान अलैहिस्सलाम की, वमा और नहीं कफरा कुफ्र किया सुलेमान और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, वलाकिन्ना और लेकिन अशयातीना शयातीन ने, कफरू कुफ्र किया, यो अल्लिमूना वो सिखाते थे, अन्नासा लोगों को, अस्सिहर जादू, सिहर जादू को कहते हैं, सहर सुबह को कहते हैं, साहिर जादूगर को कहते हैं, ठीक। वमा और जो उन्जिला नाजिल किया गया था अलल मलकैनी ऊपर, मलकैनी दो फरिश्तों के। देखिए, मलक एक फरिश्ता, मलकैनी दो फरिश्ते, मलाइका जमा, ठीक। बाबिला बाबुल में, बाबुल शहर है जिसका नाम बेबीलोनिया कहा गया है, यानी कि ओल्ड नेम ऑफ इराक। हारूत व मारूत, हारूत और मारूत को, वमा और नहीं, यो अलीमानी वो दोनों सिखाते थे। तो यो अलीमानी आया है यानी कि तस्निया के लिए, वो दोनों सिखाते थे, मिन अहदिन किसी एक को, हत्ता यहाँ तक के, यकूला वो दोनों कहते, ला जो आया ना, दैट इज फॉर तस्निया दो। इन नमा के बेशक, नहनु हम तो, फितनतुन एक फितना है, फला तकफुर फला पस ना, तकफुर तुम कुफर करो, फयतअल्लमूना पस वो सीखते थे, फिर भी पस वो सीखते थे, मिन हुमा फिर तस्निया उन दोनों से, माँ जो युफर्रिकूना जो जुदाई डालते थे, भी ही साथ इसके, ही किसकी तरफ इशारा है, जादू के, बैना दरमियान, अलमरई मर्द, व ज़ौजिही और उसकी बीवी के, वमा और नहीं थे हम वो, बिदौरीना दरर पहुंचाने वाले, द्वारा पहले बता चुके, नुकसान पहुंचाना, दरर का मतलब नुकसान के, वो नहीं दरर पहुंचाने वाले, बिही साथ इसके, मिन अहादिन किसी एक को, इल्ला मगर बिइज़्निल्लाही अल्लाह के इज़्न से, वयतअल्लमूना और वो सीखते थे, माँ जो यदुर्रुहुम नुकसान देता उन्हें, वला और ना ही यनफअहुम वो नफा देता उन्हें, व और लकद अलबत्ता तहकीक, अलिमू वो जानते थे, लमनिश्तराहु अलबत्ता जिसने खरीदा उसे, माँ नहीं है लहू उसके लिए, फिल आखिरती आखिरत में, मिन खलाक कोई हिस्सा, वला बिसा और कितना बुरा है, माँ जो शरऊ उन्होंने बेच डाला, बेही बदले उसके, अनफुसुहुम अपनी जानों को, लव काश कानू होते वो, या अलमून जानते, व लव और अगर, अन्नहुम बेशक वो, आमनु ईमान लाते, वत्तक़ऊ और तकवा इख्तियार करते, लमसूबतुन
البتہ ثواب دیتے، ثواب پاتے، سا واو با اس کے روٹ لیٹرز ہیں. لام شروع میں جو ہے اس کا مطلب ڈیفینیٹلی، البتہ ضرور وہ ثواب پاتے، من عند اللہ اللہ کے پاس سے، خیر بہتر، لو کاش، کانو ہوتے وہ، یعلمون جانتے. ہم ایک ساتھ پڑھ لیتے ہیں. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو پڑھتے تھے شیاطین سلیمان کی بادشاہت کے وقت. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، اور نہیں کفر کیا تھا سلیمان علیہ السلام نے، اور لیکن شیاطین نے کفر کیا. یعلمون الناس السحر، وہ سکھاتے تھے لوگوں کو جادو. وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت، اور جو نازل کیا گیا تھا دو فرشتوں پر بابل شہر میں، ہاروت اور ماروت کے. وما یعلمان من احد، اور نہیں وہ سکھاتے تھے کسی ایک کو، یہاں تک کہ یقولا انما نحن فتنۃ فلا تکفر، کہ وہ دونوں کہتے کہ بے شک ہم تو ایک آزمائش، فتنہ ہے، آزمائش ہے، بس نہ تم کفر کرو. فَيَتَعَلَّمُونَ، پس وہ سیکھتے تھے مِنْهُمَا، ان دونوں سے، مَا يُفَرِّقُونَ، جو جدائی ڈال دیتے تھے، بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، اس سبب اس کے درمیان مرد اور اس کی بیوی کے. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ، اور نہیں وہ ضرر پہنچانے والے، بِهِ اس کے ساتھ، من احد کسی ایک کو، الا بِإِذْنِ اللہ مگر اللہ کے اذن سے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور اللہ وہ سیکھتے تھے جو نقصان دیتا تھا انہیں اور نہیں نفع دیتا تھا انہیں. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ، اور البتہ تحقیق وہ جانتے تھے، البتہ جس نے خریدا اسے، مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، کہ نہیں ہے اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ. وَلَبِئْسَ، اور کتنا برا ہے، مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، جو انہوں نے بیچ ڈالا بدلے اس کے اپنی جانوں کو. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش وہ ہوتے جانتے. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا، اور اگر بے شک وہ ایمان لاتے، وَاتَّقَوْا، اور تقوی اختیار کرتے، لَمَثُوبَةٌ، تو البتہ ضرور ثواب پاتے، من عند اللہ اللہ کے پاس، خیر بہتر. لو کانو یعلمون، کاش وہ ہوتے جانتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر، ہم نے کہا جو لاسٹ جو آیت ہے اس میں کیا تھا کہ انہوں نے یہود کے بارے میں بتایا تھا، بنی اسرائیل نے اپنی کتاب کو پس پش ڈال دیا تھا، اور پس پش جب انہوں نے ڈالا تو جب انسان اپنی کتاب کو پس پش ڈال دیتا ہے، اس کی تعلیمات کو، تو وہ جادو ٹونے کے چکر میں پڑ گئے اور ایسی باتیں سیکھنے لگے شیاطین سے کہ جس سے ان کو نہ کوئی مشقت کرنی پڑے اور نہ کوئی ان کو کوئی محنت کرنی پڑے اور ان کے سارے کام ہو جائے، کیونکہ اب وہ یہ سمجھتے تھے تو وہ جادو، تعویذ، طلسماتی کامات اور کے شارٹ کٹس میں پڑ گئے. تو اللہ تعالیٰ ان کی اس چیز کو یہاں پر بتانے کا مقصد کیا ہے کہ امت مسلمہ کو کہ تم ایسا مت کرنا کہ جیسے انہوں نے اپنی کتاب کو پس پش ڈال دیا، تم بھی اپنی کتاب کو پس پش مت ڈالو. انہوں نے اپنی کتاب کو پس پش ڈال کے جادو ٹونے کے چکر میں پڑھ کر انہوں نے یہ سب کیا، اور انہوں نے، اللہ تعالیٰ فرما رہے، انہوں نے اس چیز کی پیروی کی کہ وہ جو ان کو شیاطین علم سکھاتے تھے. کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سلیمان کی بادشاہت کے بعد، کیونکہ اس سے کیا مراد ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان کا حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کا جو وقت تھا، بڑا عروج کا ٹائم تھا بنی اسرائیل کے لیے، رائٹ. اس وقت ان کو بادشاہت عطا کی تھی، علم دیا تھا، حکمت عطا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو معجزات عطا کیے تھے ان میں سے کیا تھا کہ سارے جنات کو ان کے تابع بنا دیا تھا. ٹھیک ہے. دوسرا ان کو ہواؤں کو ان کے لیے مسخر کر دیا تھا، تو ہوا ان کے تخت کو لے کر ایک مہینے کی مسافت طے کر لیتے تھے وہ ایک دن میں، رائٹ. تیسرا ان کو پرندوں کی بولی سمجھ آتی تھی اور پرندوں سے گفتگو کرتے تھے. تو جیسے ہدہد کا ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ سورہ صبح میں، رائٹ. تو اللہ تعالیٰ تو ان حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جنات کا اور انسانوں کا انٹریکشن ہوتا تھا. تو
उस वक्त जो था उन्होंने जो शयातीन जो थे, जो जिनके दिल में सरकशी थी, वो उनसे जादू सीखते थे। और फिर जब उन्होंने जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस बात का एहसास हुआ, तो उन्होंने उनकी साहिरों की जो किताबें थी वो सारी जमा करके उनको एक दफ्तर में रख दिया। अब वो हो सकता है उनका तख्त के नीचे जो रखा हो। बहरहाल जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात हुई, तो उसके बाद ये जो शयातीन जो थे जिनके दिल में कुफर था, उन्होंने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर ये इल्ज़ाम लगा दिया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो भी सल्तनत थी वो सारी के सारी जो थी, वो जो कुछ भी करते थे वो जादू के बेस पे करते थे। यानी कि उन्होंने हजरत सुलेमान पर जादू का इल्ज़ाम लगा दिया। तो जिस चीज को उन्होंने खत्म करने के लिए ये स्टेप लिया था, उन्होंने उसी चीज का इल्जाम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर लगा दिया। ठीक, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वह माँ कफारा सुलेमान, और नहीं कुफर किया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, वलाकिन्ना, और लेकिन अशयातीन कफरू, शयातीन थे जिन्होंने कुफर किया। तो अल्लाह ताला ने उनके यहूद के इस इल्जाम की तरदीद की है ये कहकर कि हजरत सुलेमान ने कुफर नहीं किया था। तो अल्लाह के नबी तो मासूम होते हैं। इससे ये भी बात पता चलती है कि जादू कितना बड़ा कुफर है। सीखना भी, सिखाना भी, करना भी, कराना भी, ये कुफर है। कुफर का मतलब समझते हैं ना, कुफर है। तो अच्छा, और फिर उसके बाद ये था कि अल्लाह ताला ने फरमाया यो अल्लिमून नास सिहरा, वो लोगों को जादू सिखाते थे। जो सरकश जो शयातीन थे वो लोगों को जादू सिखाते थे। वमा उन्जिला अलल मलकैनि बिबाबिला हारूत व मारूत, और अल्लाह ताला ने उनके इस यहूद के इस चीज को इन्हीं पर आजमाइश बनाने के लिए अल्लाह ताला ने 2 फरिश्तों को भेजा जमीन पर, जो इंसान के रूप में आए, और उनका नाम हारूत और मारूत था। और ये 2 फरिश्ते कहाँ पर आए? इराक, जो जिसका पुराना नाम जो बेबीलोनिया जिसको कहा जाता है, उधर जहाँ पर और इराक का ही नेबुकदनेस्सर जो हम पहले पढ़ चुके हैं, जिसने अटैक किया था जेरूसलम पर और यहूदियों को बहुत मारा था और पकड़ के, और पूरा जिसने सल्तनत सुलेमानी को ख़त्म किया था, वो भी इराक ही का बादशाह था। नमरूद जो हम पढ़ते हैं, जो हम सुना हुआ आप लोगों ने नाम, हम आगे पढ़ेंगे उसका भी किस्सा, वो भी इराक ही का बादशाह का लक़ब था, वो भी इराक ही के बादशाह था और उनका लक़ब नमरूद था। तो जिसकी इनकी जो मतलब उस वक्त जो इनका बाहम मेल जो था, इंटरेक्शन जो मैंने अभी बताया इंसानों का जिन्नात के साथ, तो वो इससे वो तालीमात सीखते थे। जबकि हजरत सुलेमान ने तो इनको ख़त्म करने के लिए, इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए उनकी किताबें छुपाई थी, राइट, लेकिन उन्होंने हजरत सुलेमान ही पर इल्ज़ाम लगा दिया, अस्तगफिरुल्लाह। तो ये इस बात को अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि इस इल्ज़ाम ही की तरदीद कर दी कि नहीं थे सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू, वो तो बल्कि तो शयातीन थे जो कुफर, जिनसे ये सीखते थे, और जो ये कुफर था। वो मायुअल्लिमानी मिन अहादिन, और नहीं वो सिखाते थे किसी एक को भी, हत्ता यकूला इन्नमा नहनु फितनतुम फला तकफुर, कि जो हारूत और मारूत जो अल्लाह ताला ने आजमाइश करने के लिए 2 फरिश्तों को भेजा, तो वो दोनों जो थे, वो लोग जब उनसे सीखने आते थे तो वो सब उन लोगों को वार्न करते थे कि देखो हम तुम्हारी आजमाइश के लिए भेजे गए हैं, तुम ये इल्म ना सीखो, ये कुफर है। लेकिन फिर भी जो अगर वो सीखते थे तो ये फिर अपनी इत्माम हुज्जत उन फरिश्तों पर होगी कि भी हमने तो तुम्हें वार्न कर दिया था, अब तुम सीखते हो तो सीखो। लेकिन वो शयातीन जो थे, वो इंसान भी तो शयातीन में आ जाते हैं ना जब इस तरह की हरकतें करता है, क्योंकि शैतानी अमल है कुफर, जादू सीखना और सिखाना। क्यों? क्योंकि देखिए इसमें शैतानी अमल इस्तेमाल होते हैं ना, एक्शंस। तो फयतअल्लमूना मिन्हुमा मा युफर्रिकूना बिही बैनल मरई व ज़ौजिही, इसका क्या मतलब? फिर वो उनसे वो सबसे ज्यादा वो जादू सीखते थे जिससे मियाँ और बीवी में तफरका डाला जाए। क्यों? क्योंकि देखिए मियाँ और बीवी एक घराना खानदान शुरू कहाँ से होता है? मियाँ और बीवी से होता है ना। जब मियाँ और बीवी में लड़ाई होगी तो बच्चे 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 इफेक्ट होंगे। जब बच्चे ये इफेक्ट होंगे, जब ये बच्चे बड़े होंगे, ये अपने घर में भी यही हरकत करते हैं। फिर इससे
दूसरी माहौल खराब होगा, सोसाइटी में वो बच्चे बड़े होकर आएंगे, फिर वो सोसाइटी खराब होगी, जब सोसाइटी खराब होगी पूरा माशरा खराब होगा, माशरा खराब होगा तो पूरी दुनिया में फितना फैलेगा। ये कितना इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो अल्लाह ताला ने यहाँ बताया कि वो जादू सीखते थे जो मियाँ और बीवी में तफरका डाले। इससे क्या पता चला कि क्योंकि देखिए इसी भी हदीस भी है ना जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने अल्फाज में बता रही हूँ कि शैतान हर रात अपना तख्त समंदर पर लगाता है और फिर उसके जो चेले जो उसने भेजे हुए होते हैं कि वो अपना फितना अंगेजियां करे, फसाद फैलाए जमीन पर, तो जब वो हर एक जब वापस आता है और उनसे पूछता है तुमने क्या किया, तुमने क्या किया, तो हर कोई बताता है आज मैंने ये किया, आज मैंने ये फितना क्रिएट किया, ये फितना किया, ये फितना किया, तो वो क्या किसी हर एक को कहता है तुमने तो कुछ नहीं किया, तुमने कुछ नहीं किया। लेकिन जब उसका चेला आगे ये कहता है कि मैंने फलां मियाँ बीवी में जुदाई डाल दी, तो वो उसको गले लगाता है, उसको प्यार करता है और शाबाशी देता है कि तुमने जो काम करना था तुमने बेहतरीन काम किया। क्या पता चला कि सबसे वर्स्ट चीज क्या है कि मियाँ और बीवी में लड़ाई डाली जाए। तो आज हम अपना आप को देखें कि हम कहाँ पे खड़े हैं। हमारे माशरे में ये कितनी आराम सी चीज होती है, शादियां तो बड़े प्यार से करते हैं लेकिन फिर आके उन्हीं के बीच में लड़ाइयां डलवाते हैं। और ये कोई लड़ाई इस तरह नहीं डालते कि साफ साफ कहा जाए कि भी तुम मुझसे फाइट करो, तुम मुझसे फाइट करो, नो। हस्बैंड का ब्रेन वॉश किया जाता है, क्यों उसके बीवी के बारे में बुरा भला क्या, ये तो तुम्हारा ख्याल नहीं करती, ये तो जो है इस तरह नहीं करती, ये इस तरह नहीं कर, उसका दिल खट्टा किया जाए। करते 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 आखिर वो जुदा हो जाते हैं, और जुदा होते हैं तो फिर ये खराब, तो फिर ये काम सबसे ज्यादा इस काम से कौन खुश होते हैं? शैतान। और अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, बेहतरीन काम क्या है? मियाँ बीवी को मिलाना। तो ये देखें कितना ऑपोजिट हम करते हैं। क्यों? क्योंकि हमने भी अपनी किताबों को पसे पुश डाला हुआ है ना। हम क्या उनकी कॉपी नहीं करें? एक एक आयत हम पढ़ते जा रहे हैं और लगता है कि हम सब एक एक लफ्ज उनकी कॉपी कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने जो जो चीजें उनकी बता के हमें वार्न किया, हम एग्जैक्टली उसी को फॉलो कर रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब की रहनुमाई फरमाए। दूसरा, जो जादू को कुफर क्यों कहा गया है, देखिए क्योंकि जादू जो है इसमें जिन्नात इन्वॉल्व होते हैं, जिन्नी अमलियात इन्वॉल्व होती हैं। क्योंकि सूरतुल जिन में भी अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, बड़ी खूबसूरत आयत है, आयत नंबर 6 अल्लाह ताला फरमाते हैं, उसमें जिन्नात का ये कौल है, वो कहते हैं क्योंकि इंसानों में से कुछ लोग जिन्नों में से कुछ लोगों की पनाह मांगा करते थे, और इस वजह से उन्होंने उन जिन्नों के गरूर और तकब्बर को और बढ़ा दिया। इसीलिए तो फिर इंसान की ये ह्यूमन नेचर है कि वो बहुत जल्दी मरूब हो जाता है जादू जिन्नों से, और उनको बड़ा पावरफुल समझता है। देखिए अल्लाह ताला की मखलूक है वो भी, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया। तो अल्लाह ताला ने हमें उनसे अल्लाह ताला हमें शर से बचाए। हर वक्त इस दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें शर से बचाए। और दूसरी बात कि हमने जो मियाँ बीवी की बात की, हमने हर एक ने इस पे गौर से बात करनी है कि हमारे माशरे में जो खराबियां हमें नजर आती हैं उसकी मेन वजह क्या है। यही मेन वजह ना कि माँ बाप शादियां तो बड़े प्यार से करते हैं, बहुएं भी बड़े प्यार से लाते हैं, लेकिन फिर उन्हीं के घर खराब करने की कोशिश करते हैं, विच इज नॉट राइट। ऐसा नहीं होना चाहिए, राइट? क्योंकि ये काम शैतानी काम है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि शोहर और ये जो है आज मुसलमानों ने क्या इस चीज को नहीं अपनाया हुआ कि जादू किताब को तो छोड़ दिया, जादू टोनी के पीछे पड़ गए, तावीज गन्नों के पीछे पड़ गए। देखें जब हमने अपना पाकिस्तान छोड़ा था, इट वॉज नॉट लाइक दैट। मुझे तो बिल्कुल भी याद नहीं है कि कब ने हमने ऐसी चीजें सुनी भी थी अपने बचपन में, लेकिन अब तो इतनी ज्यादा कॉमन है, हर चीज में इस चीज को बकायदा इस चीज को प्रमोट किया जाता है। फलाने उस फकीरों के पास चले जाओ, फलाने बाबे के पास चले जाओ, और माएँ खुद लेके जाती हैं, सासें खुद लेके जाती हैं बहुओं को, और फिर देखते हैं कि उनके कितने बुरे बुरे इम्पैक्ट्स होते हैं। तो अल्लाह ताला प्लीज हमारी हेल्प कर दे, या अल्लाह हमारी इस्लाह फरमा दे, या अल्लाह हमें इस कुरान के साथ जोड़ दे, या रब हम इस किताब को अपने पसे पुश ना डालें, इसमें हर चीज का इलाज है। रसूल से कुरान पूरा मैसेज अल्लाह ताला ने कंप्लीट कर दिया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। कुरान भी कंप्लीट हो गया, उनकी हदीस और सुन्नत, पूरा कंप्लीट रिलीजन हमें मिल गया, वे ऑफ लाइफ मिल गया है। अगर जादू हो भी जाता है, जादू कोई कर भी देता है, तो उसका इलाज भी बता दिया रसूल
صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیات پڑھیں. سورہ بقرہ جس گھر میں پڑھی جاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں سے شیطان بھاگ جاتا ہے. اور یہ سارے کام شیطان کرتا ہے. شیطان ہمارے دل میں وسپرز ڈالتا ہے. تو اگر ایسا کبھی خدا نخواستہ کسی کے ساتھ ہو جائے تو اس کے علاج بھی بتا دیا. صبح شام کی دعائیں پڑھنا سکھا دیا. اللہ تعالیٰ نے سورہ معوذتین سکھا دیا ہمیں کہ جس نے یہ پڑھ لی اس کے اوپر افیکٹ نہیں ہوگا. تو ہمارا یقین نہیں ہے نا, ہم یقین نہیں کرتے, اس لیے ہم لوگ کہ ہمیں پتہ نہیں ہے, ہم اسلام سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں, قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں. ہم کہتے تو اپنے آپ کو مسلمان ہیں, لیکن ہمارے اعمال اس پہ اس لیے نہیں آتے کہ ہم اس کے ساتھ ہم جڑے ہوئے نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ تو ہم دعا کرتے ہیں ساتھ ساتھ کہ تو ہمیں اس قرآن کے ساتھ جوڑ دیں. آمین. پھر اللہ تعالیٰ آگے, حالانکہ خود ہی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, حالانکہ جو شیاطین تھے وہ اس جادو کے ذریعے سے نہ تو کوئی ضرر پہنچانے کے قابل ہیں اور نہ ہی کسی کو فائدہ دے سکتے ہیں مگر اللہ تعالیٰ کے اذن سے. تو جو بھی ہوتا ہے, اگر جادو کسی پر ہو بھی جائے تو وہ بھی اللہ کے اذن سے ہوتے ہیں. انسان کی آزمائش ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے النافع وہی نفع دینے والا ہے, الضار وہی ضرر پہنچانے والا ہے. تو نفع اور نقصان اللہ ہی کے ذمے ہے, کوئی اور پہنچا نہیں سکتا. اس بات کا یقین جب تک ہمیں نہیں آئے گا نا, ہم ان چکروں سے نکلنا مشکل ہے. تو یا اللہ ہم تجھ پہ بھروسہ کرتے ہوئے ہمارے دل میں اس ایمان کو اتنا زیادہ اسٹرانگ کر دے کہ ہم بس تجھی پہ بھروسہ کریں, اور تجھی پر بھروسہ کرنا چاہیے بھروسہ کرنے مومنین کو. یہی ایمان کا تقاضا ہے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ, اور وہ سیکھتے تھے وہ چیزیں جو خود ان کو بھی ضرر پہنچانے والی تھی اور انہیں نفع نہیں پہنچاتی. یعنی کہ جادو جو سیکھتا ہے نا اس کے لیے نقصان دہ, وہ دوسروں پر تو اس کا افیکٹ ہوگا, بعد میں ہوگا یا ہو سکتا ہے اسی وقت ہو, لیکن جو سیکھتا ہے اس کے لیے کتنا بڑا نقصان ہے, یا جو کرواتا ہے اس کے لیے کتنا بڑا نقصان ہے, انسان بھول جاتا ہے. اور انسان کرتا کیوں ہے, صرف جیلسی کے بیس پر. دوسری کیونکہ جیسے یہ ہم ان کی باتیں سن پڑھ رہے ہیں نا کہ جیلسی تھی نا, کہ اسی طرح آج ہم امت مسلمہ میں ہم ایک دوسرے سے, انسان ایک دوسرے سے جیلس ہو کے کسی بھی چیز کی وجہ سے جیلس ہو کے چاہتے ہیں کہ جو چیز میں, یہ حسد کی سب سے ورسٹ فارم ہوتی ہے کہ جو چیز میرے پاس ہے نا وہ جو دوسرے کے پاس ہے اس سے بھی ختم ہو جائے. یہ ورسٹ ترین فارم ہے حسد کی. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سورہ معوذتین سکھا دی. حالانکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, کہ حالانکہ وہ خوب جان چکے تھے کہ جو چیز بھی جس چیز کے وہ خریدار بنایا ہے ان کو جادو سیکھنے سے, اس کے لیے آخرت میں جو چیز یہ جادو کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں اوپنلی بتا دی, اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں. تو اگر یہ بات اتنی اسٹرانگ ہمیں پتا ہو تو کیا کوئی جادو سیکھے یا سکھائے یا جادو کرے یا کروائے؟ یہ کیا ہے, یہ ہمیں پتہ نہیں ہے. لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ جادو کتنا بڑا کفر ہے, لیکن اس کے جیلسی کے بیس پر آرام سے کر جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی رہنمائی فرمائے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں. دنیا تو بہت چھوٹی سی ہے, آخرت ہمیشہ رہنے والی ہے, باقی رہنے والی ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بہت بری تھی وہ چیز جس کے بدلے میں انہوں نے اپنے آپ کو فروخت کر دیا. لو کانوا یعلمون, کاش انہیں علم ہوتا. اور لو انہم آمنوا واتقوا, اگر وہ ایمان رکھتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے تو اللہ کے پاس اس کا بہت اچھا اجر پاتے. کاش ان کو معلوم, لو کانوا یعلمون. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کاش وہ جانتے. دیکھیں ہم لوگ مسلمانوں کی, اب ہم اپنی بات کر رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی, ہمارے لیے بھی لفظ کاش یوز ہو, نہیں نا. تو پھر ہمارے جو ہے ہم نے ان بات آج کی آیات سے ہمارے لیے بہت کچھ سیکھنے کو تھا. بس اپنے آپ کو, اپنا برین کو اوپن کریں اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح کرے اور ہم ان ساری تمام برائیوں سے ہم بچ جائیں اور ہم اپنی دوسروں کو بھی بچائیں. آمین ثم آمین. یہاں پر ہم کا سیشن ختم کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ سیشن چھوٹے چھوٹے سیشن زیادہ صحیح لگے یا ایک ہی سیشن کیا جائے. السلام علیکم.